जब मैंने ये तस्वीरें लगाई थी तो मेरे तकरीबन सारे घर वालों ने, यार ये तो तस्वीरें लगा लेता है, तुम्हें क्या दिया, तुम जिंदगी के 14-15 साल हो गए इनके साथ जिंदगी में, इनको दे दिए, इन्होंने क्या दिया तुझे। और मेरा गिला यही है पार्टी से, मुझे और कुछ नहीं चाहिए कि इन्होंने बुला के किसी क्यादत ने आके कोई अप्रिशिएट ही नहीं किया कि आप लोगों ने इतना एक जिले को कवर किया, इतना काम किया। लीग से मुझे अकीदत इसलिए है कि मैंने जिला में जितनी भी इज्जत कमाई वो इसी जमात के नाम से कमाई, इसी जमात के नोटिफिकेशन से मैंने इज्जत कमाई। जो काम मैंने किए ना मुझसे पहले मुस्लिम लीग नून की तारीख में शेखुपुरा के में नहीं हुए, मुझसे पहले भी नहीं हुए। जहां पे मैंने अभी स्टॉप किया, मैंने जो काम छोड़ा है वो वहीं पे ही है। गिला ये है कि इन्होंने हमें इस्तेमाल किया, हमारे जलसे जुलूसों पे बुलाया। मैं इस वक्त आपको बता नहीं सकता, हमारे शेखुपुरा की जो यूथ है उसके मसले मसाइल में आपको बता नहीं सकता। तो मुकामी जो हमारी पार्टी की ही जो मुकामी सियासत उन्होंने मुखालफत की, क्योंकि वो चाह रहे थे कि भी MP MNA हम रहे, MP हमारा भाई रहे और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हमारा भतीजा रहे या कोई भांजा रहे। ये सीन था, मतलब वो मरूसी सियासत करना चाह रहे थे। आला क़यादत से हमारी मुलाकात हो जाए। नाज़रीन, हमारे साथ अली तैमूर मौजूद है। मतलब जैसे मैंने सुना कि मुस्लिम लीग नून के लिए मरियम नवाज शरीफ साहब के लिए 16 गोलियां, मतलब एक गोली भी नहीं 16 गोलियां इन्होंने अपनी टांग पर खाई है। इतनी मोहब्बत कैसे है? तो मैंने सोचा क्यों ना ऐसे आशिक, ऐसे दीवाने मिजाज इंसान से मिला जाए कि इनसे जानते कि कैसी इतनी मोहब्बत जो है पैदा हुई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, कैसे आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। अच्छा, सियासत से इतनी वाबस्तगी कैसे हुई? किसी ओहदे पे भी आप फाइज रहे और मुस्लिम लीग नून से कब से ताल्लुक जो है आपका वाबस्ता है? असल में 2009 में जब मैं कॉलेज में गया था तो कॉलेज में तब स्टूडेंट यूनियन जो थी ना बड़ी एक्टिव थी, तो वहां से उन्हें देखा देखी मुझे भी शौक पड़ा कि स्टूडेंट्स ये पॉलिटिक्स जो है ना वो ज्वाइन करनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2009 से लेके 2012 तक मैं कॉलेज का प्रेसिडेंट रहा। 2013 में मैंने मुस्लिम लीग नून बाकायदा एज अ यूथ विंग मेंबर, सबसे पहले मुझे ओहदा मिला था सीनियर नायब सदर का। सही। और 2018 तक 5 साल की जो है स्ट्रॉन्ग मेहनत हमने की। सख्त मेहनत के बाद 2018 में मेरा नोटिफिकेशन हुआ एज अ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट। और हम किस डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहे हैं आप? डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा की। सही। डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा की बात कर रहे थे और बाकायदा हमने जो फीमेल थी, फीमेल विंग भी बनाया था यूथ विंग में, तो वो भी माशाल्लाह बड़ा एक्टिव था। हमने 100+ जो यूनियन काउंसिल्स थी शेखुपुरा की, 5 तहसीलें हैं, उसमें काम किया और उसमें जाके तंजीम साजी के जो अमल को किया। तो अभी अच्छा, ये जो यूथ विंग का नोटिफिकेशन आपको जो है जारी हुआ, किन की तरफ से हुआ था? और उस वक्त MNAs MPs की जानिब से, क्योंकि आप यंग थे और अभी भी माशाल्लाह यंग है, कितना मुश्किल हुआ था इस ओहदे को लेकर चलना? असल में सबसे पहले तो जब ये नोटिफिकेशन मेरा हुआ ना, तो मुकामी जो हमारी पार्टी की ही जो मुकामी सियासत उन्होंने मुखालफत की, क्योंकि वो चाह रहे थे कि भी MP MNA हम रहे, MP हमारा भाई रहे और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हमारा भतीजा रहे या कोई भांजा रहे। ये सीन था, मतलब वो मरूसी सियासत करना चाह रहे थे। और मैंने उन सब के खिलाफ जाके अपने दोस्तों को इकट्ठा किया और हम लोगों ने बड़ी सख्त मेहनत के बाद जो है ना जिले की सदारत हासिल की थी और बड़ा एक्टिव रोल प्ले किया था। क्या क्या काम आपने किए थे? सबसे पहले तो एक बात बताऊं कि जो काम मैंने किए ना मुझसे पहले मुस्लिम लीग नून की तारीख में शेखुपुरा के में नहीं हुए, मुझसे पहले भी नहीं हुए। जहां पे मैंने अभी स्टॉप किया ना 2022 से मैं गैर फाल होकर बैठा हूं और जहां पे मैंने जो काम छोड़ा है वो वहीं पे ही है। कोई काम ही नहीं हुआ? कोई काम, पार्टी का कोई काम भी नहीं हुआ। यूथ ऐसे तितर बितर हो गई है सारी कोई। तो बस जैसे ही 2018 में इनकी गवर्नमेंट नहीं बनी तो इन्होंने यूथ को भी ऐसे ही छोड़ दिया। तो बस ये मकामी सतह पे हमारा गिला ये है कि इन्होंने हमें इस्तेमाल किया, हमारे जलसे जुलूसों पे बुलाया। मैं इस वक्त आपको बता नहीं सकता, हमारे शेखुपुरा की जो यूथ है उसके मसले मसाइल में आपको बता नहीं सकता। ये जो देखें अभी जो मकामी सियासत है, इन्होंने देखें ये माल बनाया है, इतने सालों जो इक़्तिदार में रहे माल बनाया। अभी उनके भतीजे भांजे वो 4-4 V8 लेके निकलते हैं। ये मिडिल क्लास जो यूथ है, जैसे मैं भी एक कह लें कि मिडोकर ही हूं, ये हमारे मसलों की ये अक्कासी नहीं कर सकते। जो बस मेरी यही गुजारिश है कि पार्टी जो पार्टी की आला क़यादत, एक तो इन्होंने हमारा काम आगे दिखाया ही नहीं कि यूथ शेखुपुरा में नहीं दिखाया। ये मकाम देखे, मैं यहाँ पे किसी का नाम जो है वो कोट नहीं करूंगा, सबको पता है कि शेखुपुरा में कौन क्या कर रहा है, पार्टी को भी पता है शेखुपुरा में कौन क्या कर रहा है। बस मेरी जो आला ओहदेदार होते हैं, जिस तरह मरियम नवाज साहिबा बहुत आजकल माशाल्लाह वायरल भी है और काफी काम करती हुई नजर आ रही है,
انہوں نے ان کی پارٹی کی تو نظر ہوتی ہے ہر ایم پی ایس پر، ایم این ایس پر، ہر علاقے میں کہ ہمارا باشندہ کیا کام کر رہا ہے، تو ان کی شیخو پورہ پہ نظر ہی نہیں تھی. بالکل ایسا ہے، بالکل ایسا. تھوڑی سی نظر انہوں نے ہٹائی ہے، تو اس لیے شیخو پورہ سے مسلم لیگ نون کا جو ہے نا وہ تقریباً صفایا ہو گیا. کئی دفعہ تو ہم نے یوتھ ونگ نے خود فنڈ ریزنگ کر کے خود ہی ایسے اسٹوڈنٹس کی ہیلپ کی ہے جن کے پاس داخلہ بھیجنے کے لیے، پیپرز کے داخلہ بھیجنے کے لیے پیسے نہیں تھے، بکس خریدنے کے پیسے نہیں تھے. ہم لوگوں نے فنڈنگ کر کے ہم لوگوں نے ان کا کام کروایا، ان کا داخلہ بھیجا، انہیں کتاب میں لے کے دی، انہیں پڑھایا. اور اس طرح کے اس وقت اعلیٰ جو تھی قیادت، انہیں نظر میں آ رہے تھے یوتھ کے مسائل. بس شروع سے ہی بس یہی ہے نا کہ میں ابھی جو آپ کے جو ہے چینل کے توسط سے میں یہی چاہوں گا کہ اعلیٰ قیادت سے ہماری ملاقات ہو جائے اور ان کو ہم ڈائریکٹ 1 to 1 جا کے یوتھ کے مسائل بتائیں کہ خدا را اب بھی اگر آپ نے یوتھ کی سرپرستی نہ کی تو یہ آئندہ سالوں میں کچھ رزلٹ اور بد سے بدتر ہوتا جائے گا. اچھا مجھے بتائیں کہ کب محبت پیدا ہوئی نون لیگ کی اور آج تک بھی برقرار ہے؟ گلے شکوے تو آپ نے اتنے کر دیے، مجھے لگتا ہے کہ دل برداشتہ ہو گیا، محبت بھی ختم ہو گئی ہے. لیکن آپ کی یہ جو پیچھے آپ نے تصویر لگائی ہوئی ہے، شہباز شیخ صاحب ہے، مریم نواز ہے، اور اس کے علاوہ نواز شیخ صاحب کی تصویر لگائی ہوئی ہے، اتنی محبت کیسے پیدا ہوئی؟ گلے شکوے تو ہیں لیکن محبت جو ہے نا وہ کم نہیں ہوئی، کیونکہ زندگی کا آغاز ہی نون لیگ سے کیا ہے. نون لیگ سے مجھے عقیدت اس لیے ہے کہ میں نے ضلع میں جتنی بھی عزت کمائی وہ اسی جماعت کے نام سے کمائی، اسی جماعت کے نوٹیفکیشن سے میں نے عزت کمائی، تو میں وہ کہہ لیں کہ نمک حرام نہیں ہوں. اچھا آپ نے نون لیگ کے لیے اتنا کیا، نون لیگ نے آپ کے لیے کیا کیا آج تک؟ نون لیگ نے اگر سچ پوچھیں تو بس ایک جو دیکھیں جو سیاسی کارکن ہوتا ہے نا وہ اور ایک فنکار، اسے داد کی ضرورت ہوتی ہے. اسے کچھ نہ ملے، اسے کچھ نہ دو، اسے داد دے دو، اسے شاباش دے دو، یہ بڑا خوش ہوتا ہے. اور میرا گلہ یہی ہے پارٹی سے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے کہ انہوں نے بلا کے کسی قیادت نے آ کے کوئی اپریشیٹ ہی نہیں کیا کہ آپ لوگوں نے اتنا ایک ضلع کو کور کیا، اتنا کام کیا. مقامی سیاست سے تو مجھے کوئی امید ہی نہیں ان سے ہے. یہ دیکھیں ابھی یہ تصویروں کی آپ بات کر رہی تھی، جب میں نے یہ تصویریں لگائی تھی تو میرے تقریباً سارے گھر والوں نے یار یہ تو تصویریں لگا لیتا ہے، تمہیں کیا دیا تم زندگی کے 2010 سے تم 14-15 سال ہو گئے ان کے ساتھ زندگی میں، ان کو دے دی، انہوں نے کیا دیا تجھے؟ میں نے کہا بس مجھے کچھ نہیں چاہیے، اللہ خیر کرے گا، میں محنت کر رہا ہوں نا، تو مجھے پتا ہے کبھی نہ کبھی مجھے میری محنت کا صلہ ملے گا. اگر سچ پوچھیں تو بس ایک جو دیکھیں جو سیاسی کارکن ہوتا ہے نا وہ اور ایک فنکار، اسے داد کی ضرورت ہوتی ہے. اسے کچھ نہ ملے، اسے کچھ نہ دو، اسے داد دے دو، اسے شاباش دے دو، یہ بڑا خوش ہوتا ہے. اور میرا گلہ یہی ہے پارٹی سے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے کہ انہوں نے بلا کے کسی قیادت نے آ کے کوئی اپریشیٹ ہی نہیں کیا کہ آپ لوگوں نے اتنا ایک ضلع کو کور کیا، اتنا کام کیا. مقامی سیاست سے تو مجھے کوئی امید ہی نہیں ان سے ہے. یہ دیکھیں ابھی یہ تصویروں کی آپ بات کر رہی تھی، جب میں نے یہ تصویریں لگائی تھی تو میرے تقریباً سارے گھر والوں نے یار یہ تو تصویریں لگا لیتا ہے، تمہیں کیا دیا تم زندگی کے 2010 سے تم 14-15 سال ہو گئے ان کے ساتھ زندگی میں، ان کو دے دی، انہوں نے کیا دیا تجھے؟ میں نے کہا بس مجھے کچھ نہیں چاہیے، اللہ خیر کرے گا، میں محنت کر رہا ہوں نا، تو مجھے پتا ہے کبھی نہ کبھی مجھے میری محنت کا صلہ ملے گا.